पाकिस्तान 24 न्यूज़ एचडी से मैं हूँ आमिना असलम और मैं हूँ मोहम्मद एहसन। आप हमारे बुलेटिन यूट्यूब पर बराह रास्त देख सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। इस बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं, नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने कोरोना अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। 24 घंटों में कोरोना से मजीद 111 अफराद इंतकाल कर गए। इंतकाल कर जाने वालों में 61 मरीज वेंटिलेटर्स पर थे। एक दिन में मजीद 2256 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में 329 कोरोना के मरीज वेंटिलेटर्स पर हैं। तो आपको बता रहे हैं, नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने कोरोना अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए हैं। 24 घंटों में कोरोना से मजीद 111 अफराद इंतकाल कर गए हैं। इंतकाल कर जाने वालों में 61 मरीज वेंटिलेटर्स पर थे। एक दिन में मजीद 2256 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में 329 कोरोना के मरीज वेंटिलेटर्स पर हैं। ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक गुज़श्ता रोज 37,173 कोरोना टेस्ट किए गए। 2,256 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। मुल्क में कोरोना केसेस की मजमूई तादाद 4,65,070 हो गई। 4,17,134 अफराद आलमी वबा को हरा चुके। मुल्क भर के अस्पतालों में 2,878 कोरोना मरीज जेर इलाज, जबकि 329 वेंटिलेटर्स पर हैं। सबसे ज्यादा मरीज मुल्तान, इस्लामाबाद, लाहौर और पेशावर में वेंटिलेटर्स पर हैं। मुल्तान में 51%, इस्लामाबाद 40%, लाहौर 35% और पेशावर में 27% वेंटिलेटर्स जेरे इस्तेमाल हैं। मुल्क में इस वक्त कोरोना के फाल केसेस की तादाद 38,268 है। सबसे ज्यादा एक्टिव केसेस सिंध में 18,989, जबकि पंजाब में 8,875 हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 4,339 और इस्लामाबाद में 4,991 मरीज हैं। मुल्क में अब तक 9,668 कोरोना मरीज मौत के मुंह में जा चुके। पंजाब में 3,783, सिंध में 3,419 और खैबर पख्तूनख्वा में 1,577 अफराद जाँ बहक हुए। कोरोना वायरस से लाहौर में 24 घंटे के दौरान 18 अफराद जाँ बहक हुए। शहर में कोरोना से अमवात की तादाद 1500 से तजावुज कर गई। 83 मरीज वेंटिलेटर्स पर हैं। तफसीलात जानते हैं, बसाम सुल्तान हमारे साथ मौजूद हैं। जी बसाम। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस की दूसरी लहर के पेश नज़र जो तशवीशनाक हालत में मरीज हैं उनकी तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है। गुज़िश्ता 24 घंटों में लाहौर शहर में 18 अफराद इस वायरस की जद में आकर जो है वो जान की बाजी हार गए। शहर में अमवात की जो मजमूई तादाद है वो इस वक्त 1504 तक जो है वो जा पहुंची है। गुज़िश्ता 24 घंटों में सूबे के अंदर जो है वो तकरीबन 51 अफराद जो है वो इस वायरस के जद में आकर जान की बाजी हार गए। तकरीबन अब अमवात की मजमूई तादाद जो है वो 3,780 से जो है वो तजावज़ कर गई है। इस वक्त शहर के अंदर जो है वो 83 अफराद हैं जिनकी हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जाती है और उनको मुख्तलिफ सरकारी और निजी अस्पतालों के अंदर जो वेंटिलेटर्स हैं उन पर तबी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। इसी तरह इस वक्त जो है वो 132 अफराद हैं जिनको इस वक्त इंटेंसिव केयर यूनिट्स में और तकरीबन 222 अफराद हैं जिनको हाई डिपेंडेंसी यूनिट में जो है वो तबी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। अब तक सूबे भर के अंदर जो है वो 1,21,000 से ज्यादा अफराद हैं जो इस वायरस को शिकस्त देकर जो है वो कामयाबी से घर वापस लौटे हैं। अगर हम जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनके हवाले से देखें तो इस वक्त जो है वो सूबा भर के अंदर 2,770 से ज्यादा। ठीक है, बहुत शुक्रिया बसाम, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना में तेजी से इजाफा होने लगा। एक ही रोज में 14 अफराद जाँ बहक हो गए। सूबे में कोरोना अमवात की तादाद 1,577 हो गई, जबकि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 349 केसेस रिपोर्ट हुए। तफसीलात जानते हैं अजमत अली शाह से। अजमत, बताइएगा क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना में तेजी से इजाफा हुआ है और एक ही रोज में कोरोना से 14 अफराद जाँ बहक हुए, जबकि सूबे में कोरोना से होने वाली अमवात जो है वो 1577 तक पहुंच गई है। सूबे में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 349 केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि सूबे में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद तकरीबन 56,000 से भी जायद हो गई है। सूबे में कोरोना से 504 अफराद सेहतियाब हुए हैं और सेहतियाब होने वाले अफराद की तादाद 50,000 से ज्यादा हो गई है। ठीक है अजमत, बहुत शुक्रिया आपका। कराची वालों के लिए खतरे की घंटी बज गई। बरतानिया में दरियाफ्त कोरोना की नई किस्म शहर कायद पहुंचने का इंकशाफ हुआ है। डॉक्टर अताउर रहमान ने वायरस की तस्दीक कर दी। कहते हैं 200 से ज़ायद कंपनियां नई शक्ल के वायरस से निपटने के लिए वैक्सीन की तैयारी में मसरूफ़ हैं। कोरोना पर काबू पाने के लिए मकामी सतह पर वैक्सीन तैयार करना होगी। कोरोना वायरस की नई किस्म बच्चों को ज़्यादा मुतासिर कर सकती है।
آپ کو بتاتے چلیں کہ کراچی والوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بج چکی ہے۔ برطانیہ میں دریافت کرونا کی نئی قسم شہر قائد پہنچنے کا انکشاف ہوا ہے۔ ڈاکٹر عطاء الرحمان نے وائرس کی تصدیق کر دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ 200 سے زائد کمپنیاں نئی شکل کے وائرس سے نمٹنے کے لیے ویکسین کی تیاری میں مصروف ہیں، جبکہ کرونا پر قابو پانے کے لیے مقامی سطح پر ویکسین تیار کرنا ہوگی۔ کرونا وائرس کی نئی قسم بچوں کو زیادہ متاثر بھی کر سکتی ہے۔ کراچی والوں کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے۔ برطانیہ میں دریافت کرونا کی نئی قسم ہے جس کے شہر قائد پہنچنے کا انکشاف ہوا ہے۔ ڈاکٹر عطاء الرحمان نے اس وائرس کی بھی تصدیق کر دی ہے۔ انہوں نے کہا اس حوالے سے کہ 200 سے زائد کمپنیاں نئی شکل کے وائرس سے نمٹنے کے لیے ویکسین کی تیاری میں مصروف ہیں، جبکہ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کرونا پر قابو پانے کے لیے مقامی سطح پر ویکسین تیار کرنا ہوگی۔ اب آپ کو بتائیں سابق صدر آصف علی زرداری نے مولانا فضل الرحمان کو فون کیا۔ آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان ملکی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آصف علی زرداری نے مولانا فضل الرحمان کو بے نظیر بھٹو کے یوم شہادت پر گڑی خدا بخش میں ہونے والے جلسے میں شرکت کی دعوت دی ہے۔ اسی پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عثمان خان سے۔ عثمان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، سابق صدر مملکت آصف علی زرداری کا جمعیت علماء اسلام اور پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان نے تحریک کے حوالے سے بھی اہم گفتگو کی ہے، جبکہ سابق صدر نے محترمہ شہید بے نظیر بھٹو کی یوم شہادت پر گڑی خدا بخش میں ہونے والے جلسے میں شرکت کی مولانا فضل الرحمان کو دعوت بھی دی ہے۔ جی بہت شکریہ عثمان اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کے مطابق انہیں ابھی تک نیب کا کوئی سوال نامہ نہیں ملا۔ آج اسلام آباد میں ہونے والی جماعت کی مجلس عاملہ کے اجلاس میں ان کے میڈیا ٹرائل کے حوالے سے لاہ عمل طے کیا جائے گا۔ اجلاس میں پی ڈی ایم کی اب تک کی کارکردگی اور مستقبل کی حکمت عملی پر غور بھی کیا جائے گا۔ جے یو آئی کے سابق ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات حافظ حسین احمد کے حوالے سے پارٹی انکوائری رپورٹ بھی اجلاس میں پیش کی جائے گی۔ نیب کے سوال نامے کے حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں۔ ساجد بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ساجد بتائیے گا۔ جی بالکل، نیب پشاور کی جانب سے مولانا فضل الرحمان کو بھجوائے گئے 26 سوالات پہ مشتمل مبینہ سوال نامے کے جوابات لینے کی 24 تاریخ پہنچ جانے کے باوجود نیب کا سوال نامہ ابھی تک مولانا فضل الرحمان کو موصول نہیں ہوا۔ مولانا فضل الرحمان نے اس امر کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہیں ابھی تک نیب کا کوئی سوال نامہ نہیں ملا۔ یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ آج جے یو آئی کی مجلس عاملہ کا اجلاس ہے جس میں صوبائی امراء اور وکلاء بھی شرکت کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے سنجیدہ مشاورت کر کے نیب کی طرف سے مولانا کی میڈیا ٹرائل پہ سخت رد عمل دیا جا سکتا ہے۔ ذرائع کے مطابق اس ضمن میں نیب پشاور کے دفتر کے سامنے احتجاجی مظاہرے کے علاوہ جے یو آئی کی لیگل ٹیم سپریم کورٹ سے بھی رجوع کر سکتی ہے۔ آج جو اجلاس ہو رہا ہے جمعیت علماء اسلام کا مرکزی مجلس عاملہ کا اسلام آباد میں، اس میں حافظ حسین احمد کے حوالے سے جماعتی انکوائری کمیٹی رپورٹ پیش کرے گی۔ مولانا جو شیرانی صاحب نے جو ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا اس کے حوالے سے بھی تفصیلی جائزہ لیا جائے گا اور شجاع الملک اور ان کے حوالے سے اہم فیصلے کیے جائیں گے، جبکہ مولانا فضل الرحمان کو جو نیب کا سوال نامہ نہیں ملا اور اس کی میڈیا پر خبریں چلی ہیں، اس حوالے سے بھی اہم فیصلے متوقع ہیں۔ جی اہم فیصلے متوقع ہیں، بہت شکریہ آپ کا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز 28 دسمبر کو گنبٹ ہسپتال خیرپور کا دورہ کریں گے۔ بلاول بھٹو زرداری اور مریم نواز مختلف وارڈز کا دورہ بھی کریں گے اور مریضوں کی عیادت بھی کریں گے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور مسلم لیگ نون کے نائب صدر مریم نواز 28 دسمبر کو گنبٹ ہسپتال خیرپور کا دورہ کریں گے۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں وقار حسین منگی۔ وقار بتائیے گا۔ جی بالکل، پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلال بھٹو زرداری اور مسلم لیگ نون کی جو نائب صدر مریم نواز وہ 28 دسمبر کو جو ہے خیرپور کی گمز اسپتال کا دورہ کریں گے اور ذرائع بتا رہے کہ وہاں سے پہنچ کر کے مریضوں کی عیادت بھی کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جو بلال بھٹو زرداری اس نے جو ہے مریم نواز کو یہ دعوت دی تھی کہ پاکستان کے اندر سب سے جو بڑی اسپتال ہے وہ گمز میں آپ آئے، وہاں کا دورہ کریں اور دیکھیں گے پاکستان پیپلز پارٹی نے کتنا کام کیا ہے، جس پہ جو ہے اس نے دعوت قبولی اور 28 دسمبر کو جو ہے ان کی جو آمد متوقع ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔
27 दिसंबर को शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 13वीं बरसी के सिलसिले में पीपल्स पार्टी की जानिब से लाड़काना में पोस्टर्स और बैनर्स आवेजा किए गए हैं। शहर में सफाई सुथराई भी जारी है। इसी पर मज़ीद तफसीलात अब्दुल खालिक मुगैरी से जान लेते हैं। अब्दुल खालिक, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। 27 दिसंबर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 13वीं बरसी के सिलसिले में इस वक्त लाड़काना को दुल्हन की तरह सजाया गया है। लाड़काना के शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर पेनाफ्लेक्स आवेजा किए गए हैं, जबकि स्टिकर और बैनर भी लगाए गए हैं, क्योंकि इस बार जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 13वीं बरसी के सिलसिले में न सिर्फ पीपल्स पार्टी बल्कि जो PTM के रहनुमा हैं वो भी शिरकत करेंगे, और जबकि मुस्लिम लीग नून की जो रहनुमा मरियम नवाज़ भी 27 दिसंबर को शिरकत करेंगी। इसी हवाले से जो लाड़काना में उनका पुरतकबल इस्तकबाल किया जाएगा, जहाँ पर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के सिलसिले में इस वक्त लाड़काना में सफाई सुथराई का काम मुकम्मल हो चुका है और शहर को दुल्हन की तरह सजाया गया है। इस बार क्योंकि आने वाले जो लोग हैं और मेहमान हैं, जो कारकुनान हैं, वो लाड़काना में जब दाखिल होंगे तो मुख्तलिफ रास्तों पर जो है इस्तकबालिया कैंप भी लगाए गए हैं ताकि उनका इस्तकबाल भी किया जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। जमीयत उलमाए इस्लाम फे के साबिक अमीर खैबर पख्तूनख्वा मौलाना गुल नसीब खान का वज़ाहती बयान सामने आ गया। कहते हैं जमात में अंदरूनी मसाइल की बातें हक़ाइक़ पर मबनी हैं। मौलाना ज़िक सियासतदान हैं, उम्मीद है मिल बैठ कर मसाइल हल कर लेंगे। मौलाना फजलुर रहमान पार्टी को मुश्किल से बचाने के लिए बरवक्त कार्रवाइयाँ करेंगे। उन्होंने मजीद कहा है कि इसराइल को तस्लीम करने की बात जमात की पॉलिसी नहीं, मौलाना शेरानी की ज़रूरी राय है। जमीयत उलमा इस्लाम अपने मंशूर के मुताबिक फ़लस्तीन समेत तमाम मज़लूम अक़वाम के साथ हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त पूरी मीडिया पर एक बात जो है वो चल रही है कि मौलाना मोहम्मद ख़ान शेरानी साहब ने इज़राइल को तस्लीम करने के लिए बयान दिया है। तो ये एक आलमी मसला है और जिस पर उम्मत मुस्लिमा और अमेरिका जो है वो आपस में एक इलाहिदा मौक़िफ़ रखते हैं। जमीयत उलमा इस्लाम की किसी इदारे में अब तक ऐसी कोई बात इदारों ने पास नहीं किया, लिहाजा ये मौलाना मोहम्मद ख़ान शेरानी साहब के ज़ाती मौक़िफ़ है और जा सकता है। लेकिन यह है कि जमीयत उलमा इस्लाम के मौक़िफ़ इस हवाले से जो है वही है जो पुराने हमारे अकाबिर की भी थी और दस्तूर में भी लिखा हुआ है। तो तमाम मज़लूम अक़वाम के हम साथ है और फ़लस्तीन जो मज़लूम कौम है उसके साथ भी है। तो ये मसला जो है मौलाना शेरानी साहब ने भी आज खुद ऐसी वजाहत नहीं की है कि ये जमीयत उलमा इस्लाम का मौक़िफ़ है, बल्कि उन्होंने अपने राय का इजहार किया है। जहाँ तक जमाती अंदरूनी मुश्किलात और तंजीम साजी और रुकन साजी के हवाले से बातें हो रही है, तो इसमें कुछ हक़ाइक़ है और मुझे उम्मीद है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो एक मांझा हुआ सियासी कौमी रहनुमा है, वो इन्हीं मसाइल को इदारों में लाएंगे भी और मिल बैठ के इंशाल्लाह इसको हल भी करेंगे और जमात को किसी मुश्किल से बचने के लिए बरवक्त कार्रवाई भी करेंगे। एहतसाब अदालत लाहौर ने मियां नवाज शरीफ की जायदादों को कुर्क करने का हुक्म दे दिया। नवाज शरीफ की अदालत पेश न होने पर जायदाद कुर्क करने का हुक्म दिया गया है। एहतसाब अदालत के जज असद अली ने गैर कानूनी प्लॉट्स का तहरीरी फैसला जारी किया। अदालत ने नवाज शरीफ की जायदादों को कुर्क करके DG नैब लाहौर को रिपोर्ट करने का हुक्म भी दे दिया। आपको बताते चलें कि एहतसाब अदालत लाहौर ने मियां नवाज शरीफ की जायदादों को कुर्क करने का हुक्म दे दिया। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं और कुछ मज़ीद खबरें शामिल करें। आपको बताते चलें यहाँ पर कि मुस्लिम लीग नून फंक्शनल के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल हैं और उनकी मुलाकात का अहवाल आपको बताते चलें। कुछ मज़ीद खबरें आपको बताएं। मुलाकात में मुस्लिम लीगियों को मुत्तहिद करने के हवाले से पेशरफ्त मुतवक्के है और मोहम्मद अली दुरानी आज कोट लखपत जेल में शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। पीर पखाड़ा का अहम पैगाम शहबाज शरीफ को पहुँचाएँगे, जबकि आपको बताते चलें कि अहम मुलाकात भी मुतवक्के है
اسی حوالے سے مزید تفصیلات علی اکبر سے جان لیتے ہیں. علی بتائیے گا. جی حکومت کی جانب سے دعوے تو بہت کیے جا رہے ہیں کہ ان کے اتحادی جو ہے وہ ان کے ساتھ ہیں اور وہ اتحادیوں کو جو ہے اعتماد میں لینے میں کامیاب ہو گئے. لیکن حکومت مخالف تحریک کی اگر ہم بات کریں تو حکومت مخالف تحریک جو ہے جس میں پی ٹی ایم کے نام سے جو ہے وہ حکومت مخالف تحریک شروع کی گئی ہے وہ لوگ بھی کافی پر امید ہے اور حکومت کو جو ہے انہوں نے 31 جنوری تک کا جو ہے وہ ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے کہ اگر 31 جنوری تک حکومت نے ریزائن کر کے ری الیکشن نہ کروایا تو لانگ مارچ کیا جائے گا. اس سلسلے میں اہم ترین ملاقات آج ہونے جا رہی ہے. مسلم لیگ فنکشنل کے رہنما محمد علی دورانی جو ہے وہ شہباز شریف سے ملاقات کرنے جیل میں ان سے ملاقات کریں گے. اعلیٰ سطحی وقت جو ہے مسلم لیگ فنکشنل کا وہ ملاقات کرے گا اور پیر صاحب پگاڑا کا جو ہے وہ اہم ترین پیغام دینے کے لیے وہ آ رہے ہیں. محمد علی دورانی کا یہ کہنا ہے کہ وہ پیر صاحب پگاڑا کی جانب سے پیغام لے کر جیل میں پہنچیں گے, شہباز شریف سے ملاقات کریں گے, ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال کے اوپر تبادلہ خیال کیا جائے گا اور اس کے بعد آئندہ کا لائحہ عمل بنایا جائے گا. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ مسلم لیگ فنکشنل جو ہے وہ حکومت مخالف اتحاد کا حصہ بننے جا رہی ہے. ٹھیک ہے علی اکبر, بہت شکریہ آپ کا. خبریں اور بھی ہیں, شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد آپ کو بتائیں مشیر داخلہ شہزاد اکبر نے شیخ رشید کے ساتھ اختلافات سے متعلق سوال پر کہا ہے کہ مشیر داخلہ ہوں, میرا کام صرف وزیر اعظم کو مشورہ دینا ہے. انہوں نے کہا کہ شیخ رشید منجے ہوئے سیاستدان اور سینئر ساتھی ہیں. وزیر کے پاس محکمے کے تمام اختیارات ہوتے ہیں. سلیم مانوی والا سمیت ہر شخص اور ادارہ قابل احترام ہے. اگر آپ کو قانون پسند نہیں بدل لیں, ترامیم کی گنجائش ہے. پہلے وزیر داخلہ تھے بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب, ابھی وزیر داخلہ ہیں شیخ رشید صاحب. وہ وزیر ہیں, میں ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر ہوں. پرائم منسٹر کو میرا کام ہے, آج اس عدالت کے باہر کھڑے ہیں, ان کے 2 فیصلے آ چکے ہیں کہ ایڈوائزرز کا کیا رول ہے, نان ایگزیکٹو رول ہے, مشاورت کا رول ہے. اور ایگزیکٹو رول جو ہے وہ وزراء کا ہوتا ہے, جو وفاقی وزیر ہوتا ہے وہ کسی بھی محکمے کا ہو فل کنٹرول ہوتا ہے اور کوئی اس قسم کی کوئی اختیارات کی جنگ نہیں ہے. اور شیخ صاحب ہمارے بڑے سینئر کلیگ ہیں اور بڑے پرانے منجے ہوئے سیاستدان ہیں. ہر شخص نے, ہر ادارے نے اپنے جو کانسٹیٹیوشنل لمٹس ہیں ان کے اندر رہ کے کام کرنا ہے. سینٹ اور سینٹ کے تمام ممبران انکلوڈنگ مانوی والا صاحب قابل احترام ہیں, لیکن آپ 2 چیزیں ہیں. آپ اگر کسی پرنسپل کے اوپر کام کرتے ہیں, پارلیمان نے تو لیجسلیشن کرنی ہے. آپ کو قانون پسند نہیں ہے, آپ نیا قانون پاس کر دیجئے, اس میں امینڈمنٹ کر دیجئے. ہر قانون میں امینڈمنٹ ہونی چاہیے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں انصاف کی فراہمی میں تاخیر کے کیس پر سماعت ہوئی. وزیر اعظم کے مشیر برائے داخلہ شہزاد اکبر عدالت میں پیش ہوئے. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ ڈسٹرکٹ کورٹ میں عام آدمی جاتا ہے, عام آدمی کبھی ترجیح رہا ہی نہیں. ڈسٹرکٹ کورٹ ججز کی حالت بہت افسوسناک ہے. تفصیلات جان لیتے ہیں. احتشام کیانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. احتشام بتائیے گا عدالت کی جانب سے مزید کیا ریمارکس دیے گئے؟ دیکھیے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کیس کی سماعت کی ہے اور جو وزیر اعظم کے مشیر ہیں شہزاد اکبر وہ عدالت کے سامنے پیش ہوئے. شہزاد اکبر نے اس سے قبل عدالت کے سامنے ایک رپورٹ جمع کرائی تھی. آج دوبارہ ان کو طلب کیا گیا اور چیف جسٹس اطہر من اللہ نے یہ ریمارکس دیے ہیں کہ جو ضلعی کچہری ہے اس کی حالت دیکھ لیں. آپ کو کچہری کا دورہ بھی کرنا چاہیے تاکہ آپ کچہری کی حالت سے بہتر طور پر واقف ہو سکیں. جو خصوصی عدالتیں ہیں اسلام آباد کی ان کی بھی حالت قابل افسوس ہے کیونکہ وہاں پر جو سٹاف ہے وہ بھی کام کرنے کو تیار نہیں ہے. سٹاف وزارت قانون کے ماتحت ہے اور جو ججز ہیں ان کی بات نہیں سنتے. ایک جج نے تو مجھے یہاں تک بتایا کہ وہ فیصلے خود تحریر کرتے ہیں کیونکہ ان کے پاس سٹاف موجود نہیں ہے. تو انہوں نے یہ ریمارکس دیے کہ شہزاد اکبر صاحب اس معاملے کو دیکھیں کہ جو خصوصی عدالتیں ہیں, چونکہ سپریم کورٹ نے بھی یہ بات کہی ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر کیسز کی سماعت کی جائے احتساب عدالتوں میں, تو وہاں کا جو سٹاف ہے وہ ایک تو وہاں پہ کمپیٹنٹ سٹاف رکھا جائے اور دوسرا اس سٹاف کو اسلام آباد ہائی کورٹ یا جوڈیشل کمپلیکس کے جو ایڈمنسٹریٹو جج ہیں ان کے سپروائزری میں دے دیا جائے. اب عدالت نے ضلعی عدالتوں اور خصوصی عدالتوں کے حوالے سے شہزاد اکبر کو ایک نئی رپورٹ عدالت میں جمع کرانے کا حکم دیا ہے. ٹھیک ہے احتشام, بہت شکریہ آپ کا. سندھ ہائی کورٹ نے امریکی صحافی ڈینیل برل کیس میں عمر شیخ کی نظر بندی غیر قانونی قرار دے دی. نظر بندی کا نوٹیفکیشن کالعدم قرار دے دیا. عمر شیخ کی فوری رہائی اور نام ECL میں شامل کرنے کا حکم دیا گیا. عدالت نے نظر بندی نوٹیفکیشن میں قانونی خامیوں پر برہمی کا اظہار کیا. جسٹس امجد علی سہتو نے ریمارکس دیے. محکمہ داخلہ پڑھے لکھے لوگ رکھ لے, کہاں لکھا ہے عمر شیخ دہشت گرد ہے.
जमहूरी मुआशरे में किसी बंदे को कैसे बंद रख सकते हैं। आपको बताते चलें कि इस केस की समाअत हुई है। सहाफ़ी डैनियल पर्ल के केस के हवाले से अदालत की जानिब से रिमार्क्स दिए गए। नज़रबंदी का फैसला गैर कानूनी करार दे दिया गया, जबकि नज़रबंदी के नोटिफिकेशन को भी कलअदम करार दे दिया। सिंध हाई कोर्ट ने दोहरे कत्ल केस में सजाए मौत के फैसले के खिलाफ अपीलों पर फैसला सुना दिया। अदालत ने 9 साल बाद 2 मुलजिमों अनवर फहीम और खुर्रम मुस्तफ़ा को इल्जामात से बरी कर दिया है। इसी पर मजीद तफसीलात बिलाल अहमद से जान लेते हैं। बिलाल, तफसीलन आगाह कीजिएगा। सिंध हाई कोर्ट ने दोहरे कत्ल केस में सजाए मौत के फैसले के बाद जो अपीलें हैं उनका फैसला सुना दिया है। 9 साल के बाद 2 मुलजिमान अनवर फहीम और खुर्रम मुस्तफ़ा को इल्जामात से बरी कर दिया गया है। मुलजिमान पर साबिर शाह और मोहम्मद शरीफ के कत्ल का इल्जाम था। दौरान समाअत वकील ने इमरान एडवोकेट ने अदालत को बताया कि केस में पुलिस ने 5 मुलजिमान को गिरफ्तार किया था। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 3 मुलजिमान नुमान अजीम, राशिद चैम्बर और आसिफ को बरी कर दिया था। 2 मुलजिमान अनवर फहीम और खुर्रम मुस्तफ़ा को सजाएं सुनाई गई थी, जिस पर आज अदालत फैसला सुना दिया है। जी बहुत शुक्रिया। बल्दिया उस्मा कराची ने गैर कानूनी मुसबखानों के खिलाफ क्रैकडाउन किया। मुजरे सेहत 485 किलो गोश्त जब्त कर लिया गया है। तो आपको बता रहे हैं, बल्दिया उस्मा कराची ने गैर कानूनी मुसबखानों के खिलाफ क्रैकडाउन किया है। मुजरे सेहत 485 किलो गोश्त जब्त कर लिया गया है। बड़ी कार्रवाई की गई है। बल्दिया उस्मा कराची ने गैर कानूनी मुसबखानों के खिलाफ क्रैकडाउन किया है। मुजरे सेहत 485 किलो गोश्त जब्त कर लिया गया है। तो आपको बता रहे हैं, बल्दिया उस्मा कराची का गैर कानूनी मुसबखानों के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया है। इस्लामाबाद में अंडे और मुर्गी के दाम मजीद बढ़ गए। अंडे 10 रुपये दर्जन, मुर्गी 5 रुपये फी किलो मजीद महंगी हो गई। तफसीलात जानते हैं रोजीना अली से। रोजीना, बताइएगा। जी देखिए, शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में तो अंडे और मुर्गी की कीमतों की रेस लगी हुई है। कल जब हमने दाम पता किए तो जिंदा मुर्गी का रेट था 205 रुपये और आज बढ़कर 210 रुपये हो चुका है। और इसी तरह अंडों की कीमत बताएं तो कल 200 रुपये फ़ी दर्जन में फ़रोख्त हो रहे थे, आज 210 रुपये इनके भी दाम बढ़ चुके हैं। दोनों के दाम जो है वो सेम है, लेकिन मुर्गी की कीमत में इजाफे की क्या वजह है जानते हैं। आम दुकानदार नहीं बढ़ा सकता। देखें, इसके पीछे एक माफिया है। माफिया ये है कि वो इस प्राइस को बढ़ा देते हैं। डिमांड एंड सप्लाई भी होती है। अभी तो शादियां बंद हैं, तकरीबन कह लें बहुत कम है, और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि देखिए उसको देखना पड़ता है। एक गवर्नमेंट हम किसे कहते हैं कि एक मैनेज करना आप करें ना। आप उन लोगों को पकड़ें जो बड़े बड़े शॉपकीपर क्या करेगा, उसने दुकान का किराया देना है, उसने लोगों को देना है, जो काम करने वाले रखे हुए हैं, बिल है, यूटिलिटी, बहुत सारी चीज़ें हैं। वो ज़्यादा से ज़्यादा 10 रुपये बढ़ा देगा, 20 रुपये बढ़ा देगा। देखिए आप लोगों का चूंकि इसका कारोबार है चिकन का, तो ये बताइए कि अभी सर्दी के साथ साथ उसी हिसाब से इसका रेट बढ़ रहा है, कितना अभी और ज़्यादा चिकन महंगा हो सकता है? मुर्गी की खाने की चीज़ बढ़ गई है, ट्रांसपोर्टिंग बढ़ गई है आपकी। देखिए ये सारी चीज़ें इंक्लूडिंग साथ होती है ना जब प्राइस बढ़ती है। तो सबसे बड़ी बात है कि जब तक आप पेट्रोल को कंट्रोल नहीं करेंगे, पेट्रोल अब 80 रुपीज़ था, अब 104 रुपये हो गया, तो आप कहते हैं कि उसी रेट पे मुर्गी मिले। देखिए ये बुनियादी चीज़ है। मतलब मजीद और महंगा हो सकता है। इनकी गुफ्तगू आपने सुनी कि पेट्रोल का सबसे पहले जो है उसकी कीमत कम होना ज़रूरी है, उसके बाद ये जो ज़रूरत की अशिया हैं इनके दाम भी कम हो जाएंगे। ठीक है रोजीना, बहुत शुक्रिया आपका। बराह रास्त लिए चलते हैं इस्लामाबाद। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। और इस SMS सर्विस का बुनियादी मकसद ये है कि हम 6 महीने पहले जिसका पासपोर्ट ख़त्म होगा उसको SMS के ज़रिए इतलात कर देंगे, भाई तू अपना पासपोर्ट बना ले, कल जो तू किसी मुसीबत में फंसेगा तो तू अपना पासपोर्ट बना ले ताकि आप किसी मेन मुसीबत में ना फंसें। 1 जनवरी से पूरी दुनिया के लिए ई सर्विस शुरू कर रहे हैं 151 मुल्कों में। और आखिरी बात जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुझे हिदायत की है, इसमें ऑनलाइन पासपोर्ट सर्विस थोड़ा टाइम लगेगा, ये 120 दिन से ज़्यादा मसला है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल इमरान खान साहब ने हिदायत की है कि इंटीरियर मिनिस्ट्री 7 दिन का तमाम वो मुल्कों जो पेट्रोल पंप हैं, स्मगल शुदा आयल जो कि कमो बेश 2 से 3 बिलियन US का बनता है, उसकी ख़रीदो फ़रोख्त बंद कर दें, वरना इंटीरियर मिनिस्ट्री उनका पेट्रोल पंप बंद कर देगी। और ये कल के फ़ैसले हैं, और अगर कोई फ़ैसला रह गया है तो
24 घंटे में 120 दिन के अंदर एक्सप्रेस पासपोर्ट भी जारी करने की सलाहियत, यानी सुबह दें और शाम को लें। और ये जो ईमेल सर्विस है, इसके ज़रिए लोगों को उनके पासपोर्ट का, और होम डिलीवरी रावलपिंडी और इस्लामाबाद में की जा रही है। पिंडी में पिंडी का इन्होंने नाम ही अभी नहीं रखा हुआ था पायलट प्रोजेक्ट में, वो 7 दिन बाद शुरू हो जाएगी, लेकिन इस्लामाबाद में आज से शुरू हो जाएगी। ये तो है। पासपोर्ट पे किसी ने सवाल करना है तो मैं चाइनीज़ को हम देख रहे हैं, उसका एक ऐसा सिस्टम लाएंगे कि जो सी पैक में चाइनीज़ हैं उनको आना ही ना पड़े इंटीरियर मिनिस्ट्री। ECL में कल कैबिनेट ने मुझे उसका इंचार्ज बनाया है, और मेरे साथ जो हैं फरोग नसीम साहब होंगे, 2 मेंबर की कमेटी, और 2 हमारे और मेंबर होंगे, नसीम खोखर साहब और शहजाद अकबर साहब। लेकिन ECL की मेंबरशिप का जो ECL के डिसीजन का जो इंचार्ज है उसे जो भी आप दे लेना। वाशिफ सुधा जी, आप सऊदी अरब जा रहे हैं, उनका पासपोर्ट और वीज़ा कब खत्म होगा? मुझे नहीं पता इसके कब ख़त्म हो रहा है। और जो बात मैं कहना चाहता हूँ, ECL की और ब्लैक लिस्ट को मैंने आज ख़त्म कम करने की हिदायत दी है। 66,000 लोग जो हैं FIA में ब्लैक लिस्ट हैं, और 44,000 लोग जो हैं वो इधर पासपोर्ट में ब्लैक लिस्ट हैं। जिस मुल्क के 1 लाख लोग ब्लैक लिस्ट हों, मैंने इनको कहा कि कम से कम इनको जो ज़रूरी लोग हैं, जिनका क्रिमिनल रिकॉर्ड है, जो एंटी स्टेट एक्टिविटी में उनको रखें। बाकी 75,000 को कम करें, 25,000 करें। इनको मैंने टास्क दिया है, ये करते हैं। ये पासपोर्ट के हवाले से 2 बड़े सवाल हैं। एक, यहाँ पर 134 कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन है जिनकी नौकरी आज इंशाअल्लाह ताला वो कंफर्म कराएंगे। सर वो उसके हवाले से एक ऑर्डर आप देख लें जो भी है। दूसरा ये बताएं सर कि यहाँ के जो मुलाजमीन है, सबसे बड़ा अदारा है सर्विस डिलीवरी का, तकरीबन 2 से 3 अरब रुपए का इनकम जनरेट करता है, लेकिन यहाँ के 20 अरब रुपए, उससे भी ज्यादा, 25 अरब, लेकिन इसके मुलाजमीन की तनख्वाहें बाकी वजारत दाखिला के मुलाजमीन से सबसे कम है। तो उस हवाले से कोई इन्हें पासपोर्ट जनरेशन की देखें, अभी तो इनकी माशी सूरत हाल पासपोर्ट वालों की बहुत बुरी है। ये 6-6 अरब रुपए, 7-7 अरब रुपए का इन्होंने बजट मांगा और मिला इन्हें 2-2 अरब रुपए है। शेख हफीज साहब से मीटिंग करेंगे, इसका PSDP बेहतर करेंगे, इनकी फाइनेंशियल कंडीशन बेहतर करेंगे। बगैर, हालांकि ये महकमा तैयार नहीं था, आप यकीन करें, इंटीरियर मिनिस्ट्री 10 साल करने के लिए तैयार नहीं है। वो कह रहे हैं फीस बढ़ाओ। हमारे पास पासपोर्ट इमिग्रेशन के लिए एक बड़ी फंडिंग की ज़रूरत है, खा उसका PSDP हो, खा उसकी तनख्वाहें हो, खा उसके 134 मुलाजिम हो। इनकी माशी हालत जो है वो काफ़ी ख़राब है। पासपोर्ट के हवाले से बहुत सारे लोग, ऑफिशियल को और रेड पासपोर्ट को मैंने नहीं चेंज किया। मैं उधर मिडल ईस्ट जो रियाज में बैठा है, जो दमाम में बैठा है, जो अल-खुबर में बैठा है, जो ताइफ में बैठा है, जो कतर में बैठा है, जिस बेचारे का पासपोर्ट जो है 5 साल बाद वो धक्के खाता है और करप्शन होती है और वो बेचारा नौकरी से भी जाता है, उसके लिए फैसला किया। शेख साहब, बहुत सारे लोगों ने दरखास्तें दे रखी है कि 20 शख्सियात को लाइव थ्रेट्स है। उसके फौरी बाद मौलाना फजल रहमान ने एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा, शॉर्ट सवाल कर, थ्रेट्स की कहा जा रहा है और दूसरे पर सिक्योरिटी वापस ली जा रही है। कोई वापस नहीं ली जा रही। जो भी फजलुर रहमान साहब, देखें, फजलुर रहमान साहब असल जड़ है इस फसाद की। मेरा काम था बता देना, कल ये ना हो कि मुझे पे वो मुकदमा कर दें। जिस तरह बेनज़ीर शहीद का भी बताया गया था इसी तरह, और जिन लोगों ने बेनज़ीर शहीद का बताया था कि आपकी सिक्योरिटी को रिस्क है, उन्हीं पे मुकदमे उन्होंने करवा दिए बाद में। मेरा तो काम था जी एज ए मिनिस्टर इंटीरियर उनको बता दिया कि 20 अफराद की लिस्ट में उनका नाम टॉप पे है। अच्छा शेख साहब, ये बता दें कि पासपोर्ट देखें, मुझे ये तो नज़र आ रहा है कि शायद वो आए, तो हम तैयार हैं, हमने भी तैयारी करनी होगी उनके इस्तकबाल के लिए। सो अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुझे कोई हिदायत नहीं दी कि PDM के जुलूस के लिए इस्तकबालिया कैंप बनाने हैं, क्या करना है। और मुझे ऐसा पॉलिटिकली महसूस होता है कि वो इस्तीफे की तरफ अभी नहीं जाएंगे। और ये मैं बात पहले आपको कह चुका हूँ। आज मेरा बुध को मैंने चार्ज लिया, आज जुमेरात हो गई है, 8 दिन हो गए हैं। मेरा ये सियासी तज्जिया है
کہ وہ سینٹ کے الیکشن میں حصہ لیں گے، اور اگر انہوں نے نہ لینا ہوتا تو یہ ضمنی الیکشن پیپلز پارٹی نے جو درخواست دے کے الیکشن کمیشن سے کروائے ہیں اور جس پہ کہ بڑی جدوجہد ہوتی ہے، یہ ضمنی الیکشن میں اسی لیے حصہ لے رہے ہیں. اس سے میں نے نتیجہ اخذ کیا ہے کہ وہ سینٹ کا الیکشن جو کہ مارچ میں ہوگا اس میں حصہ لیں گے. انشاءاللہ تعالی ایم کیو ایم ہماری اتحادیہ ناراض نہیں ہوگی. میں کراچی جاؤں گا تو گورنر کو بھی ملوں گا اور رینجرز کو بھی اور ایف سی ہیڈ کوارٹر بھی اور کوسٹ گارڈ بھی اور ایم کیو ایم کے ہائی 90 بھی جاؤں گا. شیخ صاحب پاسپورٹ کے حوالے سے کہ 12 سال پہلے مشینری خریدی گئی تھی، پرنٹنگ میں بھی پرابلم ہو رہی ہے اور مٹیریل میں بھی، کیا آپ اس حوالے سے بھی کچھ اقدامات؟ دیکھیں ہمارے پاس پاسپورٹ پڑے ہوئے ہیں کافی سارے، انہوں نے پیسے دینے ہیں پرنٹنگ کے، آہستہ آہستہ ہوگا. مجھے خود افسوس ہے، بلکہ میں نے افسوس کا اظہار کیا ہے کہ ہم لوگوں نے اتنا اہم ایشو جو زر مبادلہ کمانے کا سب سے بڑا ٹوکن ہے، اس کی معاشی حالت بہت خراب ہے. شیخ صاحب پاسپورٹ کے حوالے سے بہت سارے آپ کی ذاتی رائے کیا ہے؟ مجھے محمد علی دورانی آج شہباز شریف سے بھی ملاقات، یہ بڑی چھوٹی سی خبریں ہیں. اصل خبر میری جان یہ ہے دیکھیں وہ تو ویزا آن ارائیول پرائم منسٹر صاحب کی خصوصی ہدایت ہے. ہم ابھی شکایت کا بھی ایک پورٹل بنائیں گے انٹیریئر منسٹری. تھوڑا سا ٹائم دیں، 120 دن میں نے خود مانگے ہیں آپ سے. اتنی جلدی کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے کہ مسئلہ شیخ صاحب پاسپورٹ کے حوالے سے بہت سارے پاسپورٹ جو ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں جو کینسلیشن کے لیے تھے. سینکڑوں پاسپورٹس جن لوگوں نے درخواستیں جمع کروائی ہوئی ہیں کہ ہمارے پاسپورٹس میں کوئی غلطی ہے، اس کو چینج کر دیں یا نیا پاسپورٹ بنا دیں. اس حوالے سے کیا؟ اس کو بھی دیکھ لیں گے. آپ نے مجھے بعد میں سوال اگلی میٹنگ میں. پاسپورٹ جو ہے بلیک لسٹ پڑے ہوئے ہیں اور پاکستان کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں. غیر ملکیوں نے پاکستان کے پاسپورٹ حاصل کیے ہیں. ایک تو اس انکوائری کا بتائیں جو پاسپورٹ جاری ہوئے. ابھی دیکھیں اس وقت بیک اپ میں کوئی پاسپورٹ پڑا نہیں ہے جو انہوں نے مجھے بتایا. اگلے مہینے کریں گے. وزیر داخلہ شیخ رشید میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. آپ ملاحظہ کر رہے تھے اور یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ کراچی جوڈیشل مجسٹریٹ ساؤتھ کی عدالت میں ڈاکٹر ماہا کیس میں اہم انکشاف ہوا ہے. پوسٹ مارٹم رپورٹ میں ماہا کے ساتھ زیادتی کی تصدیق ہو گئی. تفتیشی افسر نے ملزموں کا ڈی این اے کرانے کی درخواست دائر کر دی ہے. تو آپ کو بتا رہے ہیں کراچی جوڈیشل مجسٹریٹ ساؤتھ کی عدالت میں ڈاکٹر ماہا کیس میں اہم انکشاف ہوا ہے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. ممتاز جمالی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی ممتاز. جی کہ جوڈیشل مجسٹریٹ ساؤتھ کی عدالت میں ڈاکٹر مہا شاہ قتل کیس میں ایک اہم انکشاف ہوا ہے، کیونکہ جو ڈی این اے کرایا گیا تھا ڈاکٹر مہا شاہ کا، اس میں ان کے ساتھ زیادتی کا انکشاف ہوا ہے. لہٰذا آج تفتیشی افسر نے عدالت میں جو ہے ملزمان کا ڈی این اے کرانے کے لیے درخواست دائر کی گئی ہے. درخواست میں ان کا یہ موقف ہے کہ مقتولہ کا ڈی این اے کے بعد ملزمان کا ڈی این اے کرنا ہے، لہٰذا ملزمان ڈی این اے کرانے کے لیے جو ہے پولیس کے ساتھ تعاون نہیں کر رہے. درخواست میں تفتیشی افسر نے مزید یہ بھی کہا ہے کہ عدالت جو ہے ملزمان کو کیس میں تعاون کرنے کے لیے پابند بنائے. لہٰذا پولیس کا یہ بھی موقف ہے کہ ملزمان کا ڈی این اے کرانے کے لیے جو ہے وقت دیا جائے، اس کے بعد جو ہے حتمی چالان جمع کرائے گئے. لہٰذا عدالت نے 5 جنوری تک جو ہے پیش رفت رپورٹ عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی ہے. جی ملتوی کر دی گئی. بہت شکریہ آپ کا. بٹگرام میں دیشان کے مقام پر سی پیک لینڈ سلائیڈنگ کے باعث تاحال بند ہے. لینڈ سلائیڈنگ سے سی پیک کو مانسیرا کی جانب سے بند کر دیا گیا. بٹگرام سے مانسیرا کی طرف جانے والی ٹریفک کو بھی سی پیک سے بند کیا گیا. ٹریفک شاہراہ ریشم کی جانب موڑ دی گئی. آپ کو بتاتے چلیں کہ لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے روڈ بند ہے. بٹگرام میں دیشان کا مقام ہے جہاں پر سی پیک لینڈ سلائیڈنگ کے باعث تاحال بند ہے، جبکہ لینڈ سلائیڈنگ سے سی پیک کو مانسیرا کی جانب سے بند کر دیا گیا. اب تک کے لیے اتنا ہی.